मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का ईद पर ये वाकई बहुत बड़ा बयान है। क्या आप अब भी ईद मनाओगे? पहले इस बयान को सुन लीजिए। आप एक बार सुन कर चले जाना, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। हज़रत ने जब ये बयान दिया था ना, मैं आपको मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का वो बयान सुनाने के लिए जा रहा हूँ जिसको सुनने के बाद में हो सकता है कि आप में से जना कितने भाई जना कितनी बहनें ईद पर नए कपड़े ही ना पहने। आप समझ तो गए होंगे, लेकिन फिर भी एक बार ज़्यादा नहीं, सिर्फ 1 मिनट का बयान हज़रत का, इसको सुन के चले जाएं। बड़ी बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। दूसरी बात, मैंने आपसे कल या परसों की कल की वीडियो में मैंने आपसे ये कहा था कि माँ को लेकर के, माँ बाप को लेकर के एक ऐसा वाक़या सामने आया है, ऐसा वाक़या सामने आया है कि अगर आप अपने माँ बाप से मोहब्बत करते हैं तो आपकी आंखों से आंसू नहीं रुकने के हैं। तो वो भी मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ, सुनवाने वाला हूँ। उसको तो हर हाल में आपको देखना ही देखना है। अगर आपके माँ बाप इस दुनिया में हैं, देखिए बहुत सारे हिंदू लोग भी हमारी वीडियो को देखते हैं, मुस्लिम तो अल्हम्दुलिल्लाह सब देखते ही हैं, जो रोज़ाना देखते हैं आपका दिल से शुक्रिया। लेकिन जहाँ माँ बाप का सवाल आता है मेरे अजीज़ों, तो दिल मचल जाता है। अब मैं आपको सबसे पहले मुफ्ती साहब का वो बयान सुनाने के लिए जा रहा हूँ जो माँ का वाक़या हमारे सामने पेश आया है और सच्चा वाक़या है, जिसको सुनकर दिल दहल जाएगा मेरे अजीज़ों। जो अपनी माँ से मोहब्बत करते होंगे ना, माँ बाप से, तो उनकी मोहब्बत अपने माँ बाप से और ज़्यादा बढ़ जाएगी। मैं दावे से कहता हूँ, हकीकत में बता रहा हूँ। जो मोहब्बत बिल्कुल नहीं करते तो वो एक सबक उनको हासिल होगा इस वाक़ये से, जो मैं अभी आपको दिखाने के लिए जा रहा हूँ। चलिए पहले मुफ्ती साहब का ये 1 मिनट का बयान सुने कि मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं। और हाँ, बस 1 मिनट और रुक जाएँ, अभी सुनवा रहा हूँ। देखिए, जो हमें रोज़ाना देखते हैं वो समझ गए होंगे कि सलमान भाई अब क्या दिखाने के लिए जा रहे हैं। अभी मैं आपको कुछ दिखा रहा हूँ, ध्यान से इसको देखिए। टारगेट बहुत बड़ा है। हमें गरीब परिवार का एक घर बनवाने के लिए जा रहे हैं जिसके बच्चे बहुत परेशान रहते हैं बरसात के मौसम में। उन बच्चों के दिल से क्या दुआ निकलेगी आपके 150, 1000, 2000 रुपये, जैसे आपकी हैसियत है, अपनी हैसियत के हिसाब से। आप में से जो भाई अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हों तो पहले डिटेल में समझ लें। आप हमारी 7 अप्रैल की वीडियो देख लेना। मैं दिखाने के लिए जा रहा हूँ बैलेंस चेक करके कि आप लोगों के ताउन से अभी तक आपने कितना दे दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक्सिस बैंक के जिस भाई ने बहन ने पैसे डाले हैं वो समझ गए होंगे, आप देख सकते हैं। तो मैं आपके सामने यहाँ पर अभी बैलेंस चेक करने के लिए जा रहा हूँ। 1 सेकंड बस, कि आप लोगों ने अब तक कितना ताउन कर दिया है। जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह। 1,67,992 रुपये, केवल 1,67,092। जज़ाकल्लाह। लेकिन टारगेट अभी बड़ा है मेरे अज़ीज़ों। गूगल पे, फ़ोन पे का नंबर दे दिया गया है, बारकोड भी दे दिया गया है। अभी तक आप में से किसी ने हिस्सा नहीं लिया हो तो प्लीज़ बराए करम आप हिस्सा ले लें। एक गरीब की छत बनवानी है और एक भाई जिस पर 6,90,000 का कर्ज़ है, उसको कर्ज़ से आसानी दिलानी है। वरना आपने एक टुमकुर का वाक़या सुना होगा कि एक भाई ने कर्ज़ में डूबकर जब उससे कर्ज अदा नहीं हुआ तो पूरे परिवार को उसने को जहर दे दिया था। हम चाहते हैं कि कहीं पूरी इंडिया भर में ऐसा ना हो मेरे अजीज़ों। और हम नहीं, आप सबका ये फ़र्ज़ बनता है कि आपके आसपास इलाके में पड़ोसी कोई ऐसा परेशान हाल ना हो। हाँ, कहीं ऐसा कदम कोई और ना उठाए मेरे अजीज़ों। तो हम सबको मिलजुल कर ख्याल रखना है। तो फिलहाल उस भाई को कर्ज़ में भी आसानी होगी। तकरीबन हम चाह रहे हैं कि तकरीबन 2.5 लाख रुपए तो उस गरीब के मकान के लिए हमें इकट्ठे करने हैं, और कम से कम 4 लाख रुपए हमें उस जो कर्ज में डूबा हुआ एक भाई है उसके लिए हमें इकट्ठे करने हैं। तो बराए करम जिन्होंने अभी तक हिस्सा नहीं लिया हो ले लें। बात लंबी हो जाती है, लेकिन बात बीच में आ गई है। रोज़ाना मैं चेक इसलिए कराता हूँ कि आप सबकी नज़रों में ये पैसा रहना भी चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैरा कि आप लोग मुझ पर यकीन करते हैं, भरोसा करते हैं। तो जो भाई पहली बार आए हों, आप भी यकीन करें, भरोसा करें। और 7 अप्रैल की हमारी वीडियो जाकर आप चैनल पर देख सकते हैं। तो जो नए आए हों तो उनसे ये कहना है, आप ये लिख दें यूट्यूब पर कि गरीब की ईद सलमान रज़ा ऑफिशियल, वो वीडियो ऊपर ही आ जाएगी, उसमें आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। अब बात करते हैं मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की। सुनिए मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं। इसको सुनने के बाद में हो सकता है कि शायद ही आप ईद पर नए कपड़े पहने। अल्लाह अल्लाह। चलिए सुनिए। एक तरफ हम कल ईद की खुशियों की तैयारियों में लगे होंगे, लेकिन आपको ये भी बता दूं, मुल्क फ़लस्तीन के निहत्ते बच्चे कल अपने जनाजों की तैयारियों में लगे हुए हैं। वहाँ ईद की कोई खुशियां नहीं है। वहाँ से रोते बिलखते बच्चों की सदाएं पूरी दुनिया को झिझोड़ रही हैं कि ऐ लोगों, क्या तुम्हारी गैरत मर गई? तुम अपनी ईदों की तैयारियों में हो, यहाँ हम अपने जनाजों की तैयारियों में हैं। ऐ मेरे अजीजों, हमें ईद मुबारक किसी और तरीके से पेश की जा रही है यहाँ पर। क्या अब भी हम उन खुशियों के साथ ईद मनाएंगे? क्या अब भी हम आला किस्म के कपड़े पहन करके ईद मनाएंगे? मैं अपने नौजवान बच्चों से कहता हूँ, अल्लाह के कहर और गजब को याद करो। यकीनन उसने ईद हमें तोहफे में दी है, लेकिन ये तमाम जो दुनिया के हालात हैं, मस्जिद अक्सा, बैतुल मुक़द्दस, क़िबला अव्वल आज
وہاں پر حالات ایسے ہیں کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو وہاں سے جھنجھوڑتی ہوئی آواز آ رہی ہے تم خوشیوں میں اتنے نہ اتراؤ، یہ جو آگ لگی ہے فلسطین میں اس کی چنگاریاں قریب تمہارے گھروں تک بھی آئیں گی۔ اور میرے عزیزو، پہلی بات تو کوئی مسلمان ایسا ہے ہی نہیں کہ جس کے دل میں وہاں کے مسلمانوں کے لیے درد نہ ہو، لیکن حضرت نے ایک بات بڑی اچھی کہی کہ تم عید کی خوشیوں میں اتنے نہ اتراؤ۔ ہیں ابھی بھی کچھ بھائی جن کو کچھ فکر ہی نہیں ہے، اللہ ان کو بھی ہدایت دے، اور مسلمانوں، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ہمارے دلوں میں اللہ اور بھی درد عطا فرمائے، ان کے لیے ہمیشہ ہم دعا کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ ہاں میرے عزیزو، آپ بھی ان کے لیے دعا کریں۔ اب جو ماں باپ کی شان کو سمجھتے ہیں، ابھی ویڈیو کو چھوڑ کر جانا مت، اس واقعے کو ایک بار سن لیں۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ اگر اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتے ہوں گے نا تو انشاءاللہ کرنے لگیں گے۔ آپ اپنی ماں سے محبت نہیں کرتے ہوں گے تو کرنے لگیں گے۔ ماں سے تو سبھی محبت کرتے ہیں، باپ سے بھی سبھی محبت کرتے ہیں، لیکن قدر نہیں کرتے ماں باپ کی۔ بہت سارے بھائی بہن قدر نہیں کر پاتے ماں باپ کی، تو ماں باپ کی قدر کر لینا تو جنتی ہیں آپ، جنتی ہیں الحمدللہ۔ تو چلیے سنیے، میں آپ کو یہاں پر ایک بات بتا دوں، میں یہ ویڈیو کی شکل میں آپ کو نہیں دکھا رہا ہوں، لیکن ایک شو ہو رہا ہے، اس شو کے اندر پاکستان کی ویڈیو ہے یہ، شو کے اندر ایک فون کال آتی ہے، جو ایک مولانا صاحب بیٹھے ہیں، ان سے وہ بات کرنا چاہتا ہے بھائی، اور وہ کیا ان سے بات کرنا چاہتا ہے ماں کے لیے۔ ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے یہ ویڈیو آ گئی ہو، لیکن آپ اس کو ایک بار ضرور سن لینا، پھر میں آپ کو الوداع الوداع کا کلام سناؤں گا انشاءاللہ، آپ کلام بھی ضرور سن کے جانا میرے عزیز۔ آئیے آپ اس کو ایک بار دیکھ لیجئے۔ وعلیکم السلام جی میرے بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کیا نام ہے آپ کا؟ میں شفیق بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی شفیق بھائی کیسے ہیں آپ، ٹھیک ہیں؟ جی میں مولانا صاحب سے بات کر سکتا ہوں؟ جی ضرور بات کیجیے۔ جی مولانا صاحب، ایک عجیب سی میری طبیعت ہو گئی ہے، بہت بے چینی سی ہے، نہیں سمجھ میں نہیں آ رہا میں آپ کو بتاؤں کہ مسئلہ کیا ہے۔ جی ہیلو، جی آپ بتائیں گے بھائی تو انشاءاللہ مولانا صاحب کو وظیفہ بتا۔ میں آپ کو، میں اصل میں میری جو بیوی ہے، میری بیوی اور ماں کی آپس میں لڑائی رہتی تھی ہمیشہ، تو میں نے اس سے کہنے پہ نا اپنی ماں کو اولڈ ہاؤس بھیج دیا۔ اب میں چاہتا ہوں کہ میں اس سے معافی مانگوں، لیکن ایسا ہو نہیں رہا۔ آپ نے اپنی والدہ کو اولڈ ہوم بھیج دیا ہے؟ جی اللہ اللہ، تو میں اس سے معافی مانگوں لیکن اب ہو نہیں رہا۔ مطلب وہ معافی، والدہ معافی نہیں دے رہی یا کیا؟ والدہ مر گئی ہے میری۔ اللہ، والدہ کا انتقال ہو میرے گیا۔ بھائی یہ بس نہیں چلتا، میں اپنے آپ کو جی چاہتا ہوں، میں اپنے آپ کو نوچ لوں اپنے ناخنوں سے۔ نہیں سمجھ میں نہیں آ رہا، نہ مجھے نیند آ رہی ہے، نہ مجھے کچھ ہو رہا ہے، مجھے سب پہ غصہ آ رہا ہے۔ یہ اتنا اچانک کا مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا میں کروں کیا۔ میں ماں سے معافی مانگوں، میں کس سے معافی مانگوں، میں کیسے معافی مانگوں؟ میں اپنی بیوی سے بات نہیں کرتا، میں اپنے بچوں کو پیار نہیں کرتا۔ میرے بھائی، آپ کی گفتگو سن کے نا میرا جگر منہ کو آنے کے قریب ہے۔ وہ ایک عاشق نے نا، عاشق تھا، اس کو معشوق نے کہا تھا کہ ماں کا جگر لاؤ گے تو تم سے شادی کروں گی، تو اس بدبخت نے جا کے ماں کو چیرا، ماں کا جگر نکالا اور چلتا ہوا دوڑا کہ میں اپنے معشوق سے کہوں کہ لے، میں نے اپنی ماں کا جگر کاٹ کے تیرے سامنے پیش کر دیا۔ تو وہ بھاگنے لگا، جب وہ بھاگنے لگا تو وہ کہیں ٹھوکر لگی تو وہ گر گیا۔ جیسے ہی گرا تو کلیجے سے آواز آئی، شالا خیر ہوئے میرا بچہ، اللہ اکبر، اللہ شالا خیر ہوئے میرا بچہ، جو لوما پیٹ میں رکھ خود نہ کھائے تمہیں کھلائے، خود نہ پیے تمہیں پلائے، خود سردیوں کی راتوں میں کھڑکی دروازوں کے قریب سوئے، تمہیں لحاف پہنائے، لوگوں کے گھروں میں برتن بھاجے اور تمہارا پیٹ پالا، اس کے بال سفید ہو گئے، اس کی آنکھوں کا نور چلا گیا، اس کی کان کی سماعت چلی گئی، اس کو شوگر لگا تیری وجہ سے، اس کو بلڈ پریشر ہوا تیری وجہ سے، اس کو کینسر لگا تیری وجہ سے، اس کا جینا حرام ہو گیا۔ ایک ماں، آج ایک ماں اولڈ ہوم میں مر گئی ہے ایک بیٹے کے ہاتھوں، جس کے پیروں تلے زمین تھی، جس کے پیروں تلے جنت تھی، تم نے اسی ماں کا جنازہ نکال دیا۔ تم اس کائنات کے قاتل ہو، تم اس کائنات کے خونے ہو، جس نے تمہارے جیسے درندے کو زندگی دی، تمہارے جیسے درندے کو وجود بخشا۔ فرحان بھائی، اس معاشرے پہ قیامت کیوں نہیں آئے گی جہاں ماں جیسی ممتا کو لوگوں نے اولڈ ہوم میں بٹھایا ہوا ہے؟ ماں جیسی ممتا دیکھ کے بھی نہ دیکھ رہی ہو تو میری آپ سے گزارش ہے، اس اللہ سے معافی مانگے، اس کی قبر پہ جا کے روئے کہ اے ماں، میں تجھ سے آج بھیک مانگتا ہوں،
खुदा की कसम तुम्हारी नमाजें मुंह पे मार दी जाएगी, तुम्हारे रोजे मुंह पे मार दिए जाएंगे, तुम्हारी दुआएं आसमानों तक भी नहीं उठेगी। अगर तुमने ये माँ ये तुम्हारी लिए जन्नत थी, ये माँ ये तुम्हारे लिए दुनिया व आखिरत का बेहतरीन सर चश्मा था। लेकिन याद रखना, मैं थोड़ा जज्बाती इसलिए नहीं हुआ, हमारी माँ तो गुजर गई, हमें तो दुआएं देने वाला भी कोई, लेकिन जिसके पास नहीं है उससे जाके पूछो, उससे जाके पूछो उसमें क्या बीतती है। अरे बीवी अपनी जगह पर मुकद्दम है, माँ मुकद्दस है, माँ मुकद्दस है, उसके वो माँ तकल्लुमा ओफ भी नहीं करना। वो मेरा माँ कमा रब्बयानी सगीरा, कैसे तुम्हें नहलाया। वाकई मेरे अजीजों, दिल बहुत गमगीन हो गया, पसीज गया दिल। वाकई कुछ ऐसा आया कि उसने अपनी बीवी के कहने से अपनी माँ को ओल्ड हाउस भेज दिया। उसके बाद में उस माँ का इंतकाल हो गया। अब वो परेशान है कि मैं माफ़ी किससे मांगूँ, कैसे मांगूँ। नहीं, मरने के बाद अगर माँ बाप की तुमने कदर जानी, परेशान हुए तो कोई फ़ायदा नहीं है। बात तो तब है मेरे अजीज़ों जब जीते जी अपने माँ बाप की खिदमत कर लो, और ऐसी खिदमत कर लो कि दुनिया देखे और दुनिया कहे कि यार ये है दीवाना माँ बाप का अपने। और आपकी बीवी अल्हम्दुलिल्लाह, जब अपने माँ बाप से सच्ची मोहब्बत करोगे तो इंशाल्लाह आपकी बीवी भी आपसे मोहब्बत करेगी। उसको प्यार मोहब्बत से समझाएं, क्योंकि औरत कम अक्ल होती है मेरे अजीज़ों। चलिए, दिल से शुक्रिया आपका कि आपने मेरी इस बात को सुना और यहाँ तक आप रुके रहे। जब यहाँ तक रुके रहे हैं तो प्लीज़ कलाम भी सुन के चले जाएं। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह आप सबको हमेशा खुश रखे, अल्लाह आपको शाद व आबाद रखे, अल्लाह आपकी नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा करे, अल्लाह आपको हर आने वाली परेशानी से महफूज रखे। हमेशा तभी तो कहता रहता हूँ कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त कर लें, अपने माँ बाप की रिस्पेक्ट कर लें, कभी किसी का दिल ना दुखाएं, अपना हुस्न व अखलाक अच्छा कर लें। नमाज मेरे नबी की आंखों की ठंडक है, तो नमाज कायम करें, नमाज 5 वक्त की पढ़ें मेरे अजीज़ों। कभी भी किसी का दिल आपकी तरफ से दुखना नहीं चाहिए, अपना हुस्न व अखलाक इतना प्यारा इतना अच्छा कर लें मेरे अजीज़। कामयाबी आपके कदम चूमेगी। अगर माँ बाप के दिल से आपके लिए हमेशा दुआ निकलती रही ना, आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता मेरे अजीज़ों। घर से निकलो दुआ लेके माँ की, तो सारी दुनिया में इज्जत मिलेगी। मेरा दावा है रोज़े क़यामत उनके सदक़े में जन्नत मिलेगी। ऐ है सुभान अल्लाह। चलिए मेरे अजीज़ों, यह आखिरी रोज़ा है, 30वां रोज़ा है आज, और आज 10 अप्रैल है। आपके रोज़े कैसे कटे मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन कटे, लेकिन आप फ़लस्तीन पर एक नज़र डालें ज़रूर। तो फ़लस्तीनी भाइयों के लिए भी दुआ, उनके लिए हमेशा दुआ करते रहें, दुआ में उनको याद रखें। और जिस गरीब फैमिली का हम घर बनवाने के लिए जा रहे हैं, अभी तक आपने उसमें हिस्सा नहीं लिया हो तो हिस्सा ले लें, बार कोड आपकी स्क्रीन पर है। जो लोग हमें दिल से करीब से जानते हैं तो वो समझ गए होंगे कि हम कितनी मेहनत करते हैं इसमें भी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो प्लीज़ जैसी आपकी हैसियत, अपनी हैसियत के हिसाब से आप इसमें हिस्सा ले लें। अपनी ज़कात, खैरात, सदका, आप सब कुछ इसमें ताउन कर सकते हैं मेरे अजीज़ों। और आपने कर दिया हो, ये चीज़ें कर भी दी हो, फिर भी आपकी जैसी अल्लाह ने आपको हैसियत दी है, उस हैसियत के मुताबिक आप इसमें हिस्सा ले लें। अगर अल्लाह आपको महीने में 1 लाख रुपए आप कमाते हैं तो 10-5 हज़ार से भी आप इसमें हिस्सा ले सकते हैं, क्योंकि 1 लाख अगर हम महीने में हम कमा रहे हैं तो उसमें से 10-5 हज़ार रुपये चले जाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अल्लाह उसमें बेपनाह बरकत अता फरमाएगा। आज आखिरी रोज़ा है रमज़ान में, 1 का 70 अल्लाह ताला सवाब देता है मेरे अजीज़ों, 1 का 70 मिलता है। तो इसी नियत से अल्हम्दुलिल्लाह आप इसमें हिस्सा ले लें। चलिए कलाम शुरू करते हैं। क़ल्बे आशिक़ है अब पारा पारा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। क़ल्बे आशिक़ हुआ, क़ल्बे आशिक़ है अब पारा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। तेरे आने से दिल खुश हुआ था और ज़ौक़े इबादत बड़ा था। आह अब दिल पे है गम का गलबा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। आह अब दिल पे है गम का
غفلت میں تجھ کو گزارا، ہائے غفلت میں تجھ کو گزارا، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، کوئی حسن و عمل نہ کر سکتا ہوں، چند آنسو نظر کر رہا ہوں، یہی ہے میرا کل اثاثہ، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، جب گزر جائیں گے ماہ 11 تیری آمد کا پھر شور ہوگا، جب گزر جائیں گے ماہ 11 تیری آمد کا پھر شور ہوگا، ہے کہاں زندگی کا بھروسہ، ہے کہاں زندگی کا بھروسہ، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، بزم افطار سجتی تھی کیسی، خوب سحری کی رونق بھی ہوتی، بزم افطار سجتی تھی کیسی، خوب سحری کی رونق بھی ہوتی، سب سما ہو گیا سونا سونا، سب سما ہو گیا سونا سونا، الوداع الوداع ماہ رمضان، تیرے دیوانے سب رو رہے ہیں، مضطرب سب کے سب رو رہے ہیں، کون دے گا انہیں اب دلاسا، کون دے گا انہیں اب دلاسا، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، میں بدکار ہوں، میں ہوں
گیا ہوں عبادت میں غافل، جس سے خوش ہو کے ہونا روانہ، ہم سے خوش ہو کے ہونا روانہ۔ الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان۔ واسطہ تجھ کو پیارے نبی کا، واسطہ تجھ کو پیارے نبی کا، حشر میں مجھ کو مت بھول جانا، حشر میں ہم کو مت بھول جانا۔ روز محشر مجھے بخشوانا، روز محشر مجھے، روز محشر ہمیں بخشوانا۔ الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان۔ آخری شعر سنیے نا، تجھ پہ لاکھوں سلام ہے رمضان، تجھ پہ لاکھوں سلام ماہ غفران، ماہ رمضان اب جا رہا ہے، دل اداس یہ کیوں ہو رہا ہے، آپ سب جانتے ہیں یہ کیا ہے، تیرے جانے کا بس ایک یہ غم ہے۔ الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان۔ میرے عزیزو، آخری روزہ ہے، چلا گیا ماہ مبارک۔ اللہ اس مقدس مہینے کی برکت سے مفتی سلمان اظہری صاحب کو رہائی عطا فرمائے، فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرمائے، وہاں پھر سے مولا پہلے جیسے حالات عطا کر دے، مولا خوشحالی عطا کر دے، مولا خوشحالی عطا کر دے مولا۔ دیکھیے، ہم نے فلسطین کے اوپر ایک ویڈیو ڈالی تھی مدد کے تعلق سے، تو اس کے بعد میں ابھی وہاں پر 5ویں بار ان لوگوں نے سامان پہنچا دیا ہے، جو گجرات کے احمد آباد کا ایک ٹرسٹ ہے، تاج الشریعہ ٹرسٹ۔ اب 6ٹھی بار جب سامان جائے گا انشاءاللہ تو میں تب ویڈیو بناؤں گا اس کے تعلق سے۔ فی الحال ہم غریب کا گھر بنوا رہے ہیں، آپ اس میں زیادہ سے زیادہ حصہ لیں۔ ایک اتنا مجبور بھائی ہے جس پر 6,90,000 کا قرض ہے، اس کو ہم تھوڑا قرض میں اس کو آسانی ملے گی۔ اگر 2.5-3 لاکھ یا 4 لاکھ روپے بھی ہو گئے تو الحمدللہ اس کو تھوڑے بہت رہ جائیں گے، وہ خود کر لے گا پھر، یا وہ انشاءاللہ بات کی ترغیب دیکھ جائے گی، لیکن اس کی کنڈیشن ایسی ہے کہ ابھی نہیں وہ کچھ کر سکتا، بہت زیادہ حالات میں آپ کو بتا نہیں سکتا میرے عزیزوں۔ میں نے کچھ ویڈیو میں پہلے بتایا آپ کو، میں چاہوں تو ان دونوں کو پاس بٹھا کر ویڈیو بنا لوں، لیکن ایسا رسوائی ہوتی ہے۔ لوگوں نے مجھ سے منع کر رکھا، بھائی ہمیں آپ پر پورا یقین ہے، آپ جس کی بھی مدد کے لیے کہیں گے انشاءاللہ ہم تیار ہیں۔ تو جیسے اللہ نے آپ کو حیثیت دی، اپنی حیثیت کے حساب سے اگر زکوٰۃ صدقہ فطر آپ نے دے بھی دیا ہے نا، تو آپ اس میں تعاون پھر بھی کریں، ثواب کی نیت سے کریں، انشاءاللہ تعالیٰ 1 روپیہ بھی آپ کا ضائع نہیں جائے گا الحمدللہ۔ آپ اگر مجھ پر بھروسہ کرتے ہیں، یقین کرتے ہیں، تو حصہ اگر نہیں لیا ہے نا ابھی، جنہوں نے نہیں لیا تو ضرور حصہ لے لیں، اور اس ویڈیو کو 7 اپریل کی ویڈیو کو اگر لازمی شیئر کرتے رہیں،
جزاک اللہ آپ کو اس کی بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. اللہ حافظ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا.